सऊदी अरब की सी पैक में तीसरे पार्टनर की हैसियत से शिरकत, सऊदी वली अहद का पुरतपाक इस्तकबाल। $21 अरब की सरमायाकारी, ग्वादर ऑयल सिटी की तामीर, जदीद तरीन पेट्रोकेमिकल कम्प्लेक्स और ग्वादर से चाइना तक तेल की पाइपलाइन सप्लाई। ये सब कुछ जानने के लिए वीडियो आखिर तक देखिए। नाजरीन, दुनिया भर के बड़े ममालिक की नजरें सी पैक के बाद सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान के पाकिस्तान दौरे और मुआहदों पर लगी हुई थीं और दुनिया भर से सहाफी इस दौरे की कवरेज के लिए पाकिस्तान आए। इस दौरे में सऊदी हुकूमत ने पाकिस्तान में सरमायाकारी के कई मुआहदे किए। चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर के हवाले से एक शानदार खबर ये है कि पाकिस्तान हुकूमत की तरफ से सऊदी अरब को सी पैक का पार्टनर बनने की दावत दी गई, जिसे सऊदी हुकूमत ने कबूल किया और सी पैक में शमूलियत का फैसला किया। इस तरह से सऊदी अरब सी पैक का तीसरा पार्टनर बनेगा और सी पैक के मंसूबों में बड़ी सरमायाकारी करेगा। चीनी वजारत खारजा की तरफ से सऊदी अरब की सी पैक में शराकत दारी का खैर मकदम किया गया और इसे एक मुस्बत पेशरफ्त करार दिया गया। सऊदी अरब और पाकिस्तान के ताल्लुकात तारीख, मजहब और सकाफत के इंतहाई गहरे रिश्तों में बंधे हुए हैं और यही वजह है कि जब भी पाकिस्तान और सऊदी अरब को अंदरूनी मुआशी या समाजी अदम इस्तेहकाम का सामना हुआ तो दोनों ममालिक ने हमेशा एक दूसरे से तावन किया। सऊदी अरब सी पैक में शामिल होने के बाद सरमायाकारी से ग्वादर में ऑयल सिटी बनाएगा। ग्वादर में दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी ऑयल रिफाइनरी लगाई जाएगी। मुल्क में तवानाई की जरूरियात को पूरा करने के लिए ऑयल रिफाइनरियां कायम करने की अशद जरूरत थी। ग्वादर ऑयल रिफाइनरी के कयाम से इस कमी को पूरा किया जा सकेगा। ऑयल रिफाइनिंग का बुनियादी मकसद खाम तेल से आला दर्जे की हामिल पेट्रोलियम मसनूआत हासिल करना है। ऑयल रिफाइनिंग कम्प्लेक्स में ज़राए आमदोरफ्त में इस्तेमाल होने वाले ईंधन माए पेट्रोल गैस, LPG, गैसोलीन, कैरोलीन, जेट फ्यूल, डीजल और फर्नेस ऑयल हासिल होगा। इसके अलावा इस ऑयल रिफाइनरी में बिजली, भाप और वाटर ट्रीटमेंट की सहूलियात मौजूद होंगी। ग्वादर ऑयल सिटी हमारी जमीन और माहौल की हिफाजत की जिम्मेदार होगी। ग्वादर ऑयल सिटी प्रोजेक्ट की तामीर का मुआहदा जो पहले चाइना के साथ था, अब बाहमी रजामंदी से इस ऑयल सिटी को सऊदी अरब तामीर करेगा, जिसके लिए पाकिस्तान और सऊदी हुकूमत के दरमियान $10 अरब का एक इक्तिसादी पैकेज तय हो गया है। इस पैकेज के तहत ग्वादर में ऑयल सिटी बनाया जाएगा जो सी पैक का हिस्सा होगा। ग्वादर ऑयल सिटी ग्वादर में एक इलाके को नाम दिया गया है जिसका रकबा 80,000 एकड़ है। जैसा कि सी पैक के हवाले से पिछली वीडियोस में आप तक तफसीलात पहुंचाई गई हैं कि किस तरह से ऑयल गल्फ ममालिक से एशिया और यूरोप को सप्लाई किया जाता है। अगर आपने हमारी ये वीडियो नहीं देखी तो वीडियो लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद हैं, लिंक पर क्लिक करके आप पहली वीडियोस देख सकते हैं। और अगर आपने हमारे चैनल पाक वीड्स फॉर यू को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल के आइकॉन पर भी क्लिक कर लें ताकि आइंदा आने वाली नई वीडियोस भी आप तक पहुंच सके। नाजरीन, वो ऑयल जो अरब ममालिक से एशिया और यूरोपियन ममालिक को सप्लाई किया जाता है, समंदरी रास्ते से होता हुआ 40 दिन में पहुंचता है। सऊदी सरमायाकारी से ऑयल सिटी के कयाम के बाद ये ऑयल सिर्फ चंद दिनों में सप्लाई किया जा सकेगा और इससे ऑयल की कास्ट पर भी वाज़ेह फर्क आएगा, जिससे पाकिस्तान, सऊदी अरब और चाइना को भी बाहमी मफादात हासिल होंगे। इसके अलावा सऊदी हुकूमत पाकिस्तान से मजीद मुआहदे भी करेगी, जिसके लिए सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान खुद पाकिस्तान का दौरा करने आए। सऊदी वली अहद ने $20 अरब की सरमायाकारी के मुआहदों पर दस्तखत किए, जिसमें तेल की रिफाइनरी के कयाम और तेल की बरामद में ताखीरी अदायगियाँ शामिल हैं और सऊदी हुकूमत पाकिस्तान में मजीद सरमायाकारी भी करती रहेगी। सऊदी अरब पाकिस्तान में तेल की पैदावार, कानकनी, मादनियात, तवानाई की पैदावार में सरमायाकारी करेगा। सऊदी कंपनी अरामको पाकिस्तान के शहर ग्वादर में एक जदीद तरीन पेट्रोकेमिकल कम्प्लेक्स तामीर करेगी, जिससे वो केमिकल्स जो पाकिस्तान दरामद करता है इस केमिकल कम्प्लेक्स में बनाए जाएंगे। पाकिस्तान 90% केमिकल दरामद करता है, जबकि सिर्फ 10% लोकल सतह पर तैयार किया जाता है, जिसमें इजाफे की बहुत गुंजाइश मौजूद है। ये केमिकल कम्प्लेक्स 4 से 5 साल की मुद्दत में तामीर हो जाएगा।
سعودی آئل ریفائنری، توانائی، کیمیکل کمپلیکسز اور دیگر منصوبوں میں سرمایہ کاری کریں گے۔ پاکستان بلوچستان میں سونے اور تانبے کے ذخائر موجود ہیں۔ سعودی حکومت نے بلوچستان میں سونے اور تانبے کے منصوبے ریکارڈنگ میں بھی سرمایہ کاری کا معاہدہ کیا۔ فرنٹیئر ورکس آرگنائزیشن FWO کے مطابق تیل کی ترسیل کے لیے گوادر سے چین کی سرحد تک $10 ارب کی لاگت سے آئل پائپ لائن بھی بچھائی جائے گی۔ سعودی ولی عہد کے ساتھ آئے وفد نے گوادر کے خصوصی اکنامک زونز کا دورہ بھی کیا۔ خادم الحرمین الشریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز، ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان اور وزیر اعظم پاکستان عمران خان کے درمیان ہونے والے معاہدوں کی روشنی میں سعودی سرمایہ کاری پاکستان میں معاشی استحکام کو فروغ دے گی۔ پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان برادرانہ تعلقات ہیں۔ دونوں ممالک عوامی سطح پر احترام اور محبت کے رشتوں میں جڑے ہوئے ہیں۔ تیل، توانائی، کانکنی، بجلی، قابل استعمال توانائی کے متعدد سعودی منصوبے پاکستان میں پہلے سے ہی جاری ہیں اور تکمیل کے مختلف مراحل میں ہیں۔ پاکستان کی نئی حکومت نے گوادر شہر کی تعمیر کا کام تیز کر دیا ہے تاکہ سعودی سرمایہ کاری کے فوائد جلد حاصل کیے جا سکیں۔ بیک وقت گوادر آئل سٹی کی تعمیر بھی کی جائے گی، جس کے بعد پاکستان کے مختلف علاقوں میں تیل اور گیس کی تلاش کا کام شروع کر دیا جائے گا تاکہ معیشت کی بہتری کے لیے پیٹرولیم مصنوعات کی ترسیل اور پروسیسنگ شروع ہو سکے۔ گوادر میں 80,000 ایکڑ پر محیط میگا آئل سٹی نے جب اپنا کام شروع کر دیا تو اس کے بعد خلیج سے چین تک کو تیل کی ترسیل تیز کی جا سکے گی۔ گوادر آئل سٹی اور سی پیک روٹ کے اختیار کرنے سے تیل کی ترسیل کا وقت 40 دنوں سے صرف 5-6 دن رہ جائے گا۔ چین دنیا میں تیل استعمال کرنے والا بڑا ملک ہے، ایسے میں سعودی عرب کی گوادر میں موجودگی تمام اسٹیک ہولڈرز کے لیے مفید ہوگی۔ پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان بڑے پیمانے پر سرمایہ کاری اور تعاون کے یہ معاہدے طے پا گئے ہیں۔ ان معاہدوں پر دستخط کیے جانے کی تقریب پاکستان وزیر اعظم ہاؤس میں منعقد ہوئی۔ تقریب میں وزیر اعظم عمران خان اور سعودی ولی عہد کے علاوہ دونوں ممالک کے وفود نے بھی شرکت کی۔ پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان سعودی مصنوعات کی درآمد اور سٹینڈرڈائزیشن کے شعبے میں تکنیکی تعاون کا معاہدہ بھی طے پایا گیا۔ دونوں ممالک میں بجلی کی پیداوار کے شعبے اور نوجوانوں کے امور اور کھیلوں کے شعبے میں تعاون کا معاہدہ بھی طے پایا گیا۔ پاک چین دوستی کے بعد پاک عرب معاہدے پاک عرب دوستی کی ایک مثال قائم کرتے ہیں۔ پاک سعودی عرب دوستی ہمیشہ سے ہے اور ہر دور میں یہ دوستی پہلے سے زیادہ مضبوط تر ہوئی ہے۔ قدرتی وسائل سے مالا مال عرب ممالک دنیا کی بڑی معاشی طاقتوں میں شمار ہوتے ہیں۔ سعودی ولی عہد محمد بن سلمان جب تاریخی دورے پر پاکستان پہنچے تو شہزادہ محمد بن سلمان کے طیارے کا پاکستانی فضائی حدود میں داخل ہوتے ہی شایان شان استقبال کیا گیا اور فضا میں ہی پاک فضائیہ کے F-16 اور GF-17 تھنڈر طیاروں نے شاہی طیارے کو اپنے حصار میں لیا۔ سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کا پاکستان میں شہزادوں کی طرح استقبال بھی کیا گیا۔ نور خان ایئر بیس سے وزیر اعظم عمران خان خود گاڑی چلا کر سعودی ولی عہد کو وزیر اعظم ہاؤس تک لے کر گئے اور وزیر اعظم ہاؤس میں موجود مسلح افواج کے چاقو چوبند دستے نے سعودی ولی عہد کو گارڈ آف آنر پیش کیا اور دونوں ممالک کے ترانے بھی بجائے گئے، جبکہ سعودی وزیر خارجہ عابد الجبیر جب نور خان ایئر بیس پر پہنچے تو ان کے پاکستانی ہم منصب شاہ محمود قریشی نے پرتپاک استقبال کیا۔ وزیر اعظم ہاؤس میں سعودی اور پاکستانی حکام نے معدنیات سعودی اسٹینڈرڈ اینڈ کوالٹی کنٹرول اتھارٹی میں تکنیکی تعاون، میٹرولوجی، کھیل، پیٹرو کیمیکل سیکٹر اور بجلی کی پیداوار کے شعبوں میں یادداشتوں پر دستخط بھی کیے۔ وزیر اعظم عمران خان کے کہنے پر معمولی جرائم میں قید 2107 پاکستانیوں کو رہا کرنے کے سعودی ولی عہد نے احکامات جاری بھی کر دیے۔ ایوان صدر میں صدر مملکت عارف علوی نے سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کو نشان پاکستان سے نوازا۔ اس تقریب میں حکومتی وزراء، عسکری قیادت اور دیگر معزز شخصیات نے بھی شرکت کی۔ اس کے بعد سعودی ولی عہد کا تاریخی اور عہد ساز دورہ اختتام پذیر ہوا اور ولی عہد اسی شایان شان استقبال کے ساتھ واپس روانہ ہوئے۔ سعودی عرب کی $20 ارب سے زائد سرمایہ کاری کے بعد پاکستان اب نئے دور کا آغاز کر چکا ہے اور انشاءاللہ پاکستان اب اور بھی بہتر اور مضبوط معاشی طاقت بن جائے گا۔ پاکستان اپنے نئے دور کا آغاز کر چکا ہے اور انشاءاللہ بہت جلد پاکستان اس معاشی بحران سے نکل جائے گا اور ترقی کی طرف گامزن ہوگا۔
पाक सऊदीया दोस्ती जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाइंदाबाद। नाज़रीन, अगर आपने हमारे चैनल पाक विड्स फॉर यू को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल के आइकन पर भी क्लिक कर लें ताकि नई आने वाली वीडियोस आपको मिलती रहें। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।